बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ताबीर न्यूज़ के साथ मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। खबर शामिल करेंगे जाफराबाद से। जाफराबाद के करीब सिंध बलोचिस्तान के सरहदी इलाके जागीर में जाफराबाद और जैकबाबाद पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन जारी। 6 अहलकारों के कत्ल में मतलूब 2 डाकू गिरफ्तार। पुलिस ने डाकुओं के दर्जनों ठिकाने जला दिए। डेरा अलायार के इलाके रुझान जुमाली से अगवा होने वाले नौजवान फुरकान सोमरो की बाजियाबी और इंस्पेक्टर समेत 6 अहलकारों के कत्ल में मतलूब डाकुओं की गिरफ्तारी के लिए जाफराबाद और जैकबाबाद पुलिस ने जागीर के इलाके में मुश्तरका ऑपरेशन किया। 2 तरफा फायरिंग के तबादले के बाद पुलिस ने 2 डाकुओं को गिरफ्तार करके दर्जनों ठिकानों को आग लगा दी। गिरफ्तार दोनों डाकुओं में एक डाकू सिंध के थाना मोलादाद और दूसरा जाफराबाद पुलिस के हवाले कर दिया गया। पुलिस हुकाम के मुताबिक गिरफ्तार डाकुओं से जाफराबाद और जैकबाबाद पुलिस तफ्तीश कर रही है। अहम इंकशाफात मतवक्के हैं, ताहम पुलिस ज़राए का कहना है कि ऑपरेशन के दौरान बदनाम ज़माना डाकू मुजाहिद उर्फ मिठू शाह ज़ख्मी हालत में फरार हो गया। जाफराबाद और जैकबाबाद पुलिस के हुकाम डाकू मिठू शाह के ज़ख्मी हालत में फरार पर पुरस्रार खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। मुसलसल ऑपरेशन और गिरफ्तारियों के बावजूद मकवी नौजवान फुरकान सोमरो की बाजियाबी ताहाल अमल में ना आ सकी। खबर शामिल करते हैं पमर सनड़ी से। ताबीर न्यूज़ के नुमाइंदे रहमतुल्लाह गुनिया की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क भर की तरह सोबतपुर में भी शिकागो के शहीदों की याद में मिस्त्री मजदूर यूनियन के सदर इकबाल अहमद अब्बासी, मुस्लिम लीग नसीराबाद डिवीजन के सदर मियां मोहम्मद हुसैन गौला और जमीयत उलमा इस्लाम के सूबाई रहनुमा टकरी अब्दुल रहमान फुरकानी की सरबराही में गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल सोबतपुर से रैली निकाली गई, जिसमें मुख्तलिफ सियासी समाजी रहनुमाओं ने शिरकत की। रैली मुख्तलिफ रास्तों से होती हुई हजरत मौलवी कादर बख्श चौक पर पहुंचकर जलसे की शक्ल इख्तियार कर गई, जिससे पीपी के सूबाई रहनुमा नियाज अली इमरानी, मिस्त्री मजदूर यूनियन के सदर इकबाल अब्बासी, नून लीग नसीराबाद डिवीजन के सदर मियां मोहम्मद हुसैन गौला, जमीयत उलमा इस्लाम के सूबाई रहनुमा टकरी अब्दुल रहमान फुरकानी, पीपल्स यूथ के नूर मोहम्मद कुंदरानी, डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब सोबतपुर के सीनियर नायब सदर सरदार बंगलजई दीगर ने कहा कि शिकागो के शहीदों की दी हुई अजीम कुर्बानी कभी भी भुलाई नहीं जा सकती, जिन्होंने अपनी जानों का नजराना पेश करके मेहनत कश तबके का सर फख्र से ऊंचा कर दिया। उन्होंने कहा कि मजदूर तबका मुल्क की मौशियत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। नाज़रीन, आइए चलते हैं सोबतपुर खोसा हाउस, जहां पर खोसा अकवाम के सरदार सखी अब्दुल रज़ाक खान खोसा मीडिया से बातचीत कर रहे हैं। ये घर एक बड़ा घर है। नबी भाई खान से लेके हमारे ज़्यादातर सिंध के और बलूचिस्तान के सारे मसाइल एक ही हैं, कोई फ़र्क नहीं है। नबी भाई खान से बजाते ख़ुद में अच्छा खासा था। भी नबी भाई खान के पास गांव आता था, सियासी मशवरे किया करते थे, सलाह, कोई बरादरी के मसले मसाइल होते हैं उनके बारे में भी। नबी भाई खान के बाद जान नशीन मीर ज़हूर खान बना। वो एक बड़ा अनमोल इंसान था, बहादुर इंसान था। अक़वाम खोसा की खिदमत कबाइल की कर रहा था और बिरादरियों की भी हद से ज़्यादा कर रहा था। किसको दुख और तकलीफ़ नहीं थी। उससे भी मशवरे रहे। उसने कहा मेरे बाद मेरा सियासी जान नशीन बनेगा मीर सलीम खान खोसो साहब, जो मेरा सियासी वारिस बनेगा। हमारे ख़ानदान का जो पग है वो भी मीर सलीम खान के ऊपर है, जो भी अपनी बिरादरी घर, वैसे तो अब मुकदम अवेलेबल हैं, सरदार अवेलेबल में बैठा हुआ हूँ। सियासी जान नशीन अपने घर का मीर ज़हूर खान के ख़ानदान का, अपने का जो भी है इसके ख़ानदान दादा, उसमें इसको सियासी आज जो भी मोतबरीन इलाके के थे, चाहे हमारे कुछ 10% नहीं 90% सिंध में भी मैंने मशवरा किया। उन्होंने भी कहा, यही कहा कि इस घर से ज़्यादा तो और कोई भी नहीं है, हम इनके साथ हैं हर लिहाज से। जो भी इनका बलूचिस्तान में सियासी फ़ैसला अगर वो सिंध में करे भी इनको अख्तियार है, कर सकता है, मगर फिर भी इस घर के लिए साथ चलने के लिए 90% लोग तैयार हैं, दोस्त भी तैयार हैं, अक़वाम भी तैयार है। पहले तो मीर ज़हूर खान ज़िंदा थे, सारे अख्तियारात उनके पास ही थे, सियासी जो भी फ़ैसले थे कर रहे थे वही। उसके जाने के बाद मीर सलीम खान के ऊपर एक बड़ी ज़िम्मेदारी आई है, बड़ी, बहुत बड़ी। वैसे पढ़े लिखे इंसान हैं, शरीफुल नफ्स हैं, बहुत इज़्ज़तदार आदमी है। 99% तो कामयाबी की तरफ जा रहे हैं, दोस्त और अक़वाम खोसा। अल्लाह भी ऐसा करेगा कि इसका गैबी मदद फरमाए, इसको अल्लाह साथ दे, इसको हिम्मत और हौसला दे। गरीबों के जैसे नबी भाई खान चाचा मीर ज़हूर खान खोसो साहब दिन रात कौम के लिए, दोस्तों के लिए, अल्लाह इनको भी हिम्मत देगा, हौसला देगा, सियासी पावर भी देगा, बसीरत भी देगा इंशाअल्लाह ताला। ये तो अभी
ایک ٹائم لگے گا اپنے حساب سے. ابھی آج سے یہ سلسلہ شروع ہو چکا ہے. پرویز الہی کی گرفتاری کے لیے پولیس چھاپے روکنے کی استدعا مسترد. ہائی کورٹ میں پرویز الہی کی رہائش گاہ پر پولیس اور اینٹی کرپشن کے آپریشن کے خلاف پرویز الہی کے بیٹے راسخ الہی کی درخواست پر سماعت ہوئی. درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ پولیس اور اینٹی کرپشن کی جانب سے روز چھاپے مارے جا رہے ہیں. ہر روز نئی FIR درج کر کے ریڈ کر دیا جاتا ہے. عدالت سے استدعا ہے کہ پرویز الہی کو گرفتار کرنے اور نئے مقدمے درج کرنے سے روکا جائے. جسٹس سردار سرفراز ٹوکر نے ریمارکس دیے کہ کس قانون کے تحت عدالت گرفتاری سے روک سکتی ہے؟ جب تک رپورٹ نہیں آتی کیسے آپ کی بات مان سکتے ہیں؟ پولیس کو اپنا زور لگانے دے، جب معاملہ عدالت آئے گا تو دیکھ لیں گے. عدالت نے IG اور DG اینٹی کرپشن کو قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے کام کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے آئندہ سماعت پر DG اینٹی کرپشن اور IG پنجاب سے تفصیلی رپورٹ طلب کر لی. عدالت نے پرویز الہی کی گرفتاری کے لیے پولیس سے چھاپے روکنے کی فوری استدعا مسترد کر دی. سپریم کورٹ بل پر پارلیمانی ریکارڈ طلب. جسٹس نقوی کو الگ کرنے فل کورٹ بنانے کی استدعا مسترد. چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کی سربراہی میں عدالت عظمیٰ کے 8 رکنی لارجر بینچ نے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ 2023 کے خلاف کیس کی سماعت کی. جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس منیب اختر، جسٹس مظاہر نقوی، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس اظہر حسن رضوی اور جسٹس شاہد وحید لارجر بینچ کا حصہ ہیں. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ مقدمے پر فریقین سے سنجیدہ بحث کی توقع ہے. لارجر بینچ کو بہترین معاونت فراہم کرنی ہوگی. پاکستان میں اپنی نوعیت کا یہ پہلا قانون ہے. یہ ریاست کے تیسرے ستون کے بارے میں ہے. عدالت نے سپریم کورٹ رولز اینڈ پروسیجر بل پر پارلیمانی کارروائی کا ریکارڈ طلب کر لیا. علاوہ ازیں سپریم کورٹ نے قائمہ کمیٹی میں ہونے والی بحث کا ریکارڈ بھی طلب کرتے ہوئے کیس کی مزید سماعت اپریل تک ملتوی کر دی. عدالت نے سیاسی جماعتوں اور وکلاء تنظیموں سے 8 مئی تک جواب مانگ لیا. الیکشن کی تاریخ پر اصرار و انکار. حکومت اور PTI مذاکرات کا تیسرا راؤنڈ آج ہوگا. حکومت اور تحریک انصاف کی باہمی رضامندی سے آج بیٹھک کا وقت تبدیل کیا گیا. چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کا کہنا ہے کہ مذاکرات آج صبح 11 بجے کی بجائے رات 9 بجے ہوں گے، جبکہ بات چیت سینٹ سیکریٹریٹ میں ہوگی. مذاکرات کا وقت مذاکراتی کمیٹی کے اراکین کی مصروفیات کے باعث تبدیل کیا گیا. دوسری جانب چیئرمین PTI عمران خان کی جانب سے 14 مئی تک اسمبلیاں توڑنے اور ستمبر سے پہلے الیکشن اصرار کیا گیا. تاہم اس حوالے سے حکومتی وزراء نے صاف انکار کیا. ایک طرف سیاسی پارٹیوں کے اندر بات چیت کا سلسلہ جاری تو دوسری طرف باہر مخالف بیانات کا سلسلہ بھی جاری ہے. شہباز شریف نے مذاکرات سبوتاژ کرنے کی کوشش کی. شاہ محمود کا الزام. انہوں نے کہا کہ لچک تو ہم دکھا رہے ہیں. شہباز شریف نے مذاکرات کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی، جبکہ بلاول کی تقریر بچکانہ تقریر تھی. وہ ججز کو دھمکیاں دے رہے تھے. شاہ محمود کا کہنا تھا کہ یہ عدلیہ کو دباؤ میں لانے کی کوشش کر رہے ہیں اور یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے تاکہ انتخابات نہ ہوں، لیکن نا امیدی کے باوجود نیک نیتی سے مذاکرات کی میز پر بیٹھوں گا. انہوں نے مزید کہا کہ شہباز شریف آج حکومت میں بیٹھے ہیں تو اسی عدلیہ کے فیصلے پر نہیں آئے. ان کا ایجنڈا ذاتی ہے اور ہمارا قومی. انہوں نے 1 سال میں بجٹ اور معیشت کا بیڑا غرق کر دیا. یہ سیاسی بجٹ دیں گے جس میں آنے والی حکومت کے لیے بارودی سرنگیں ہوں گی. IMF آج بھی ان پر اعتماد نہیں کر رہے. لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی نے کہا کہ آئین پر حملہ ہو رہا ہے اور ایک ٹولہ آئین پر چلنے سے انکار کر رہا ہے. اگر آئین نہیں ہے تو فیڈریشن بکھر جائے گی. نیب کیسز دیکھ کر ملک میں کوئی سرمایہ کاری نہیں کرتا. شاہد خاقان عباسی کا یہ کہنا ہے. اسلام آباد میں احتساب عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شاہد خاقان عباسی کا کہنا تھا کہ نیب قانون میں جعلی کیسز کو ختم کرنے کی گنجائش موجود ہے. نیب عدالتوں میں کیمرے لگا کر عوام کو سماعت دکھانی چاہیے. شاہد خاقان عباسی کا کہنا تھا کہ نیب کیسز دیکھ کر ملک میں کوئی سرمایہ کاری نہیں کرتا. نیب کے تماشوں نے ملک کو تباہ کر دیا. ملک میں سابق وزیر اعظم کو انصاف نہیں ملے گا تو غریب کو کیسے ملے گا؟ ایک سوال کے جواب میں ان کا کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن نے انتخابات کروانے ہیں. جس جماعت نے حصہ لینا ہو انتخابات میں حصہ لے لے گی. انتخابات کرانا نون لیگ کا کام نہیں. PTI نے دونوں بار بدنیتی پر مذاکرات کیے. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے تعبیر نیوز.